من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. سورة بقرہ اول سپارہ یوشتم دویشتم آیات. सूरत बकरे अवल आयतों की बकरा मोमिनानो हाल और सिफात अल्लाह पाक बयान करी. वरपसे पद्वो आयतों के दसूचा काफिरानो हाल अल्लाह पाक बयान कर. या पद्यारलस आयातों के द मुनाफिकानो हाल बयान शो. दे न पस आयातों के आम खिताब अल्लाह पाक कई. द हिदायत कबलवलो और न कबलवलो पर मयार बांधे द इंसानानो द्रे डले जोड़ी शिविरी. यो करा मोमिनान जैन करा काफिरान और द्रेम मुनाफिकान. नद्रे वालों का खिताब की पदे आयात की. अल्लाह पाक दे आयातों के दा तौसिया और तमहीद पशकल के खिताब कई. अवल द मुखलिसीनो मोमिनानो, द्वेम द खालिस काफिरानो और द्रेम द मुनाफिकानो. और देद्रू वालों दलों का खिताब कीगी दे दपारा कि द अल्लाह इबादत करे द पैगंबर अलैहिस्सलाम तआत ताबेदारी करे दा दावत वर्केशो. द देर को तबे दो आयातों की द अल्लाह द वहदानियत और द अगा द इबादत इख्तियार अवल दावा
पाखली दलाइल सरा साबितुल शी ब्याद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द रिसालत इस बात पे और पैगंबर अलैहिस्सलाम द रिसालत द तोल न लो या मौजूदा कुरान मजीद बांधे द काफिरान द तरफना द शुबहात जवाब दे वरसरा द पैगंबर अलैहिस्सलाम द रिसालत और द कुरान मजीद ना इनकार फवजा द वईद इन सजा और दे पर न मनलो दे पर मनलो सरा बशारत और खुशखबरी दा और आखिर के बिया गल द इनामात का जिक्र कोल सर खल्क था द अल्लाह द बंदगे इख्तियार वल दावत वर्कली शेरी या अय्युहन नासो ए खल्को या अय्युहन नासो अबुदू ए खल्को इबादत करे रब्बकुम दख्तल रब अगर खलककुम चिता से पैदा करिए अल्लज़ी खलककुम अगर चिता से पैदा करिए वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम अगर खलकिन पैदा करी चिता से नमक की दी इसका सतलार निकिन पैदा करी आम मखलूक़ात पैदा करी या अय्युहन नास कि इबादतों का यानी खुल पूरा ताकत का मुकम्मल फरमानदार बारदारे अल्लाह के खर्च का और द यरे और द लोए द मखा द नाफरमाने ने जान उसाता यानी इबादत उकद खुल रबो द अल्लाह गम सिफतुन दी और पटोल सिफतुन के दिल तक के सिफत द रब ये रोड़ो दे के दा हिकमत ते च पदे के देवे दावे सरा दलीलुम अरारे द पदे आयात के दा ख्याल शवे रच द इबादत मुस्तहिक अल्लाह पाक ने वली विज़का च अल्लाह द इंसान परवरिश कउन के तरबियत कउन के जात पे देव मामूली सास की ना कुले खैश्ता इंसान जोड़ कर दलीदल ताकत वर्क सरगे वर्कड़ी दी द औरेदो ताकत वर्क वगुने वर्कड़ी दी द सोच फिक्र द पारा जड़े वर्कड़ी दी ज्यादत द बका और पर दुनिया के द उसेदो असबाब और वसाइल पैदा करी दी न बन सोकदा सी निश्ता जरा टोल जरूरियात बोले पूरे की द इबादत लायक उमदक अल्लाह दे और द्रे डले इंसानानु दी नो हर यो डले का पदे के जान ल तरीका बांधे खिताब दे या अय्युहन नास ए खल्को मकाफिरान था दी जुमले द खिताब माना दाशवा कि ए काफिरान इंसानानो उबुदू रब्बकुम दख्पल रब इबादतों के मखलूक पर इसकी प्रेगने तौहीद इख्तियार के या अय्युहन नास उबुदू रब्बकुम ए काफिरान खल्को दयो अल्लाह इबादतों के द गैरुल्लाह इबादत प्रेगने मखलूक पर इसकी प्रेगने द मखलूक परवा मकवा तौहीद इख्तियार के या अय्युहन नास उबुदू ए काफिरानो वहिदू रब्बकुम फल यो रब मने वहिदू तौहीद मने यो अल्लाह मने और मुनाफिकान तक खिताब शी या अय्युहन नास उबुदू रब्बकुम ए मुनाफिकान खल्को निफाक फरेक दे इखलास पदान के पैदा के मुनाफिकान में जोड़ेगे मुजब्जब में जोड़ेगा कि न इधर के रहे और न उधर के रहे इस बंद में जोशी न बददीश और न बदसादीश इखलास पदान के पैदा का मुनाफिकाना तर्ज दे प्रेगरा
او عام گناهګارانو مسلمانانو ته چې خطاب شي نو بیا یا ایها الناس اعبدوا ربکم، اے گناهګارو مسلمانانو د گناہ کار پرېږدئ، کامل طاعت تابعداري د الله اختیار کې. او چې کوم متقیان بندیان دي نو هغوی ته د خطاب معنی دا شوه یا ایها الناس اتقوا ربکم، اے کاملو متقیانو مسلمانانو خپل طاعت او عبادت د رب باندې همیشه ثابت اوسېږئ او په دې طاعت تابعدارۍ کې ترقي حاصله کړئ. دې دې پورې دریو ډلو ته بلکې څلورو ډلو ته خطاب په مختلف انداز شو. یا ایها الناس اعبدوا ربکم، اے ټولو خلقو عبادت وکړئ د خپل رب. الذي خلقكم، اغا اللہ چې تاسو پیدا کړی، والذین من قبلکم، او اغا خلق پیدا کړی چې تاسو نه مخکې دي. په دې جمله کې الله پاک انسان ته د خپل ځان په باره کې او د خپل پلار نیکو مشرانو په باره کې دعوت فکر ورکړ چې د خپل ځان متعلق او د خپل مشرانو په باره کې سوچ وکړه. نتوی او نده مور پلارو نستا وجود نو نو دا اللہ رحمتنا پتا بسرنگی راغلی وی چه تو وینا نو اول دا نعمت دا اللہ اومنا چه اللہ دا نیش دا پردین را اویستی شتی اکللی نو چه موجود اکلی نو بیا در بانی دا رحمتنا باران کرلی. نو اول دنیا ته ستا راتلل دا ځان له یو عظیم نعمت دی. ته نوې الله شته کړې، خلقکم پیدا یې کړې، شته یې کړې، د نیش د پردې نه یې راویستې او شته یې کړې، د نیس نه هست کړې، د عدم نه وجود ته راوستې. نو یوازې ته نه، والذین من قبلکم، ستاسو نه مخکې ستاسو پلار نیکې هم پیدا کړي دي. څه پیدا کړلې؟ یو عظیم نعمت یې درکړ. په دې دنیا کې یو خشته حسین او جمیل شکل یې درکړ، ډېر خشته حسین او جمیل. او بیا دا کائنات ستا تابع کړل، نو تم دا الله تابع شه. او ته چې د الله تابع کېږي نو په هغه طریقه تابع شه کومه طریقه چې تا ته محمد رسول الله ښوولې ده صلی الله علیه وسلم. د هغه وفادار امتي جوړ شه. نکی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، لا عرف استاری. خط غلام مصطفیٰ جوش صلی اللہ علیہ وسلم. ننگ و غیرت پدان کرا پیدا کا، بے ننگ م جوڑے گا، بے غیرت م جوڑے گا، فخپل محمد رسول اللہ ننگو کا تابدار شاہ. نو حسین او جمیل شکل یې درکړ، کائنات یې ستا تابع کړل. دا ټول کائنات یې ستا لپاره مزدوران پیدا کړي دي. د دې نه د نفع د اخیستو طاقت یې درکړی دی، قوت یې درکړی دی. ته د خپل عقل فکر نه کار واخله او دا دنیا خپله قابو کې راوله. نو دا دومره احسانات یې چې در باندې کړي دي، د کوم ذات چې تا باندې دومره احسانات کړي دي هغه لایق نه دی چې ته ورله عبادت وکړه. د هغه په مخ کې عاجزي اختیار کا، تذلل اختیار کا، او د هغه د یری او د عظمت د خاطره د هغه هیڅ قسمه مخالفت او نافرماني مه کوه.
दलता अल्लाह फरमाई खलककुम तासे पैदा करे वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम व खलकिन पैदा करी जिस तासु न मखकिरी वल्लज़ीन मिन बादिकुम रिवेली मिन बादिकुम रिवेली वे पदे के इशारा कि दा उम्मत आखिरी उम्मत के दे नपस बल उम्मत न पैदा कीगी खत्म नबूवत तक इशारा दा ये बस नबूवत खत्म शो और दा आखिरी उम्मत से दे उम्मत न रुस्तु बबल उम्मत न पैदा कीगी नुज़क मिन बादिकुम ओनवे मिन क़ब्लिकुम वीली तर क़यामत पूरे नूर उम्मतुन न राजी लअल्लकुम तत्तकून शायद तासो बच्चे यानी दा अल्लाह दा बंदगे इख्तियार वल नफस दा मुखालफत दा अल्लाह न बच्चे जानो साथे न उम्मीद भी कि तासो बदा जहन्नम ना पा आखिरत के और दा गुनाहों ना फरमानों ना पा दुनिया के बच्चे लअल्लकुम तत्तकून शायद तासो बच्चे यानी दा अल्लाह बंदगी इख्तियार के दा अल्लाह दा मुखालफत और नाफरमाने न जानो साथे न उम्मीद भी कि तासु बद जहन्नम दा अजाब न आखिरत के बच्चे दा गुनाहों और नाफरमानों न व दुनिया के बच्चे लअल्ला माना शायद उम्मीद की रीशी हो शहनशाहाना कलाम की जे दा कम चीज पवारा के दा उम्मीद कलिमा राशि दा शायद कलिमा राशि दा शाहानो पा कलाम की दा अगेना मुराद यकीनी तौर बाने दा कार केदल वी दा अल्लाह पा कलाम के हम दे कलिमे माना मतलब तहक्कुक दे यकीनी वाले दे ये बेशक तब मुत्तकी शे तो इबादत दा अल्लाह का अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशा दा अल्लाह ग़ज़ात ते जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशा ये जोड़ करे दा अज़मत तासु दा पारा फर्श यो अवार मैदान इधर न जोड़ करे अल्लाह ग़ज़ात ते शिकर ज़वले दा तासु दा पारा अज़मत फर्श वस्समाअ बिनाअ और आसमान इधर लचक जोड़ करे मक्के आयात के दा अगे इनामातो बयान ओशो कि दा इंसान दा ज़ात सर ताल्लुक साथी और दी आयात के दा अगे इनामातो बयान ले कि दा इंसान गेर चा पेरा मक्के रुस्तु सीजनो सर ताल्लुक साथी और आयात के पाकिदी दा तौहीद बाने अनफुसी दलाइल ली कि दा इंसान दा नफ्स सरे ताल्लुक रे और पदे आयात के आफाकी दलाइल सरा आफाक द दुनिया अतराफ देर चा तेरा पदे आफाकी दलाइल के दतोल नमक के दजमा के पैदाइश जिक्र रही अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशा अल्लाह ग़ज़ात थी कि घर ज़वले दस्तासु द पारज़मा का फर्श इधर ल जोड़ करे रे नखोला ओबो पशांते नर्मदा ची डूबेगी पके और न लकलकानी दा उस पन सख्तरा कि दा खपल जरूरत दा पारे करोल नशे बल्कि दा नरमे और दा सख्ते पा मंज के जोड़ा दा कि इंसान पे करारे और उसे दिल कोली शी और दा खपल जरूरियात दा पारे इस्तेमालो शी दाज़मा का आवारा तख्तरा फर्श दे फिराश आवार फर्श तख्ता उमन को पस्कुल की वीर की जमीन गोल है दाज़मा का गोल ना न दे दे के खुखरे होने की जमीन गोल है और पस्कुल के सेंस वाला वही दाज़मा का गोल ना और ग्लोब मरा पस्कुल के उखरी दाज़मा का दक्कत से गुंडस के रे दे कुरान के अल्लाह हुई आवारा तख्तरा और स्कूल के राता गुंडस के खोले हुए गुंडस के दे ग्लोब दे कुर्राना कुर्रे अर्द सवाल अदाव चिज़्मा का आवारा रा कुरान चुई चे अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशा वस्समाअ बिनाअ दाज़मा का फर्श दे नो सेंस वाला के वता गोल और कुर्रा
او گلوب وی. دا دې سوال جواب داري چې ځمکه په ظاهري شکل کې په نظر کې یو اواره تخته ښکاري، پلنه او اوږده په نظر راځي. او د قرآن مجید د بیان طریقه دا ده چې په دې کې د عامو خلکو د سوچ فکر او د عقل خیال ساتلی شوی دی. داسې بیان کیږي چې په هغې باندې هر عالم او امی د ښار اوسېدونکي د بانډې اوسېدونکي ټول پوهېږي، او دا بیان د حقیقت او د واقع مخالف هم نه دی. نو ځمکه په هر شکل چې وي خو په ظاهري نظر کې د عامو خلکو په نظر کې غوړېدلې پلنه اوږده پرته ده. لہذا قرآن شریف د دې دپاره هغه لفظ استعمال کړ چې په هغې کې د عامو خلکو خیال او لحاظ ساتلی شوی دی، او عام خلق په اسانه باندې پوهېږي. اوس که قرآن ویلی چې زمین گول ہے نو بیا به د عوام وایي چې دا څنګه گول ده. نو هسې یو پیچیده مسله جوړېده او فایده پکې نه وه. نو د عامو خلکو په نظر چې څنګه اواره ښکاري نو خدای وایي اواره تخته ده. الذي جعل لكم الارض فراشا، اللہ غزات تے چزمکے گردولی دستاسو دا پارا فراش فرش، والسماء بناء اسمان استاسو دا پارا چت گردولی دی. دا دویم دلیل دا اللہ پاک پا توحید باندے پڑے آیات کی دی کہ دا اسمان پیدا کری دی، نو اسمان تے چت ویلی دی. دا قرآن دا آیاتوننا دا پیغمبر علیہ السلام دا احادیثنا دا اسمان وجود ثابت تے، اسمانو نشتا او وہ اسمانو ندی. قرآنی آیاتنا او احادیث دا پیغمبر علیہ السلام پدے دلیل لے چی وہ اسمانو ندی. وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اللہ نازل کری دی من السماء دا اسمان دا طرف ماءً اوبا، فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فسرائی سلیدی به پدے ابو باندے من الثمرات میوجات رزقا لكم روز استاسو دا پارا. دا پنزم دلیل دے پدے دعوی باندے کہ عبادت دیو اللہ کا. اللہ دا اسمان دا طرفنا اوبا نازلی، بیا پدے اوبو باندے قسمہ قسم میوے غلے گیاگانی رائستل، چاہتا دا انسانان و دا حیوانات دا پار روزی و گیا. دا انتظام دا باران پا ذریعہ باندے دا صرف اغزات کئی کہ غیو دے او کامل قدرت والا دے، ہم دا قضات دا عبادت لائق دے، دا غزات تاسو پرورش کئی. نکم ذات چی دا دمرا لوی نظام دا انسان دا تربیت و پرورش چلی او دا انسان دا روزے اسباب پیدا کئی، او دے انسان تا پا دنیا کے دا جند دا لذتن و دا مزو لطف او مزور کئی، نو ہم دا قضات دا عبادت لائق رے. زمکہ کچھ دا سمجھ دا انسان دا پیدے دا پارا پیدا کی پدے کہ دا انسان کسر او عمل لر دیر کم دخل لے. انسان سو کی زمکہ واری گوڑ چاری پکیو کی تخم پکیواچی، اوز دا تخم پدے زمکہ کے محفوظ ساتل دا زمیدار کار دے کدا دا اللہ. بیا پدے زمکہ کے دا زرغونے قوت پیدا کول دا دا اللہ کار دے. دا دے تخمنا جرل او تیغ راوتل دا دا اللہ کار دے. بیا دا تیغا برا چراؤ خطلا دا مضبوطول و پدے کے میوہ پیدا کول دا دا اللہ کار دے. دے کے دا بلچہ کار نیشتا، دا خالص دا اللہ پا قدرت باندی کی. وچہ انسان دا دے فطری و طبعی تقاضو پورا کول اللہ کئی رہ انسانا دے اخپل عقل نکار والا. فلا تجعلوا للہ اندادا، پس مگر زوے تاسو دا اللہ سر شرکان، وانتم تعلمون، تاسو پوئے
حال دا چې تاسو په دې باندې پوهیږئ چې دا ټول تصرفات بغیر د الله نه بل څوک نشي کولی. نو خلاصه دا شوه چې په دې آیاتونو کې د هغه څیز دعوت ورکړی شوی دی چې هغه د ټولو آسماني کتابونو او د تمامو پیغمبرانو د رالیږلو اصل مقصد دی، یعنې صرف د یو الله عبادت او بندګي کوه او دې ته توحید وایي، عقیده د توحید ولره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.